लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारी इस लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स की स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि आप जानते हैं यह हमारी बहुत ही कीमती स्ट्रीम है। क्यों? क्योंकि इसमें हम आपके मसाइल को हल करते हैं, आपकी परेशानियों का हल आपको बताते हैं किताब व सुन्नत की रोशनी में। तो उम्मीद करते हैं कि आपको इस स्ट्रीम से काफी फायदा हो रहा होगा और आपके बहुत सारे मसाइल जिसको लेकर के आप परेशान होंगे उनके हल आपको मिल रहे होंगे। और याद रखिए, एक तरह से किताब व सुन्नत के मुताबिक अपने मसाइल को हल करना ये भी अज्र का जरिया है और अल्लाह रब्बुल आलमीन इस पर भी अज्र देंगे कि हमने हमारे मामलात को, जो दुनियावी मामलात थे, लेकिन हमने उसको किताब व सुन्नत के मुताबिक ही हल करने की कोशिश की ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन उससे राजी हो, उससे खुश हो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इस पर भी हमें अज्र देंगे। तो अजीज भाइयों और बहनों, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इस प्रोग्राम को मजीद बेहतर बनाने में आप हमारी मदद करें और इसको और अपने भाइयों बहनों तक जरूर भी जरूर शेयर करें ताकि वो भी हमारे इस प्रोग्राम से जुड़ करके वो भी फायदा उठा सके। इंशाअल्लाह अगर आपके जरिए से एक शख्स भी अगर आता है तो याद रखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको भी उतना ही अज्र देंगे जितना उस भाई को मिलेगा जो हमारे साथ ज्वाइन होंगे, और दोनों के अज्र में अल्लाह रब्बुल आलमीन जर्रा बराबर भी कमी नहीं करेंगे। तो अजीज भाइयों और बहनों, आपसे गुजारिश है कि जरूर भी जरूर आप दूसरे भाई बहनों तक जबानी तौर पर, होता है ना, 4 लोगों से आपने मुलाकात कर ली आज दिन भर में, तो आप जिक्र कर दें कि भाई आई प्लस टीवी में आप आते हो, कभी आओ, इंशाल्लाह वहां पर सवालात पूछो अपने, आपको बहुत किताब व सुन्नत की रोशनी में वो रहनुमाई करेंगे। हाँ, और शेख मोहतरम जैसे कि आप जानते हैं डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह, ये कोई मामूली शख्सियत नहीं, आप समझें, इन्होंने ना पीएचडी की है फिक्र में। सोचें आप कि कौन शख्स आपको हम दे रहे हैं जवाबात के लिए, वो जिसने इसमें वक्त लगाया है, मेहनत की है, अपने दिनों रात को सर्फ किया है। तो ये बहुत अहम बात है जो मैंने आपके सामने रखी। आप जरूर इस प्रोग्राम को दूसरे भाई बहनों तक पहुंचाएं ताकि वो भी हमारे साथ जुड़ करके इस प्रोग्राम से फायदा उठा सके। चूंकि आज संडे है और हमारी आज की ये दूसरी स्ट्रीम है, तो आज इंशाल्लाह शेख मोहतरम का ओपनिंग कमेंट होगा और फिर इंशाल्लाह आप लोगों के सवालात का वक्त होगा। तो आइए शेख को ऐड करके शेख का इस्तकबाल करते हैं, ओपनिंग कमेंट लेते हैं, फिर इंशाल्लाह सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह बखैर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, हमें वक्त देने के लिए। बारकल्लाह ओपनिंग फीकुम। कमेंट ले लीजिए शेख, इंशाल्लाह फिर हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू करेंगे। जी बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, मियाँ बीवी के हुकूक पर गुफ्तगू करते हुए हमारी बात पहुंची है शौहर के हुकूक तक। बीवी के हुकूक पर हम बहुत तफसीली गुफ्तगू कर चुके हैं और गुज़श्ता 2 स्ट्रीम से हम शौहर के हुकूक पर बात करने की इब्तिदा किया है हमने। इससे पहले एपिसोड में हमने ये अर्ज किया था कि एक बीवी के ऊपर शौहर का ये बहुत बड़ा हक है कि बीवी अपने शौहर की इताअत करे, उन तमाम चीजों में इताअत करे जिनमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की मासियत ना हो। ये बीवी के ऊपर वाजिब है क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शौहर को कव्वाम बनाया है, हाकिम बनाया है, और इसके कुछ असबाब भी हैं जिसका जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर किया है। बहरकैफ एक बीवी के ऊपर वाजिब है कि वो अपने शौहर की इताअत करे। आज की इस स्ट्रीम में भी इंशाअल्लाह शौहर के एक बहुत अहम हक का जिक्र हम करेंगे जो बीवी के ऊपर जिसका अदा करना वाजिब है, और वो ये है कि बीवी के ऊपर वाजिब है कि अपने शौहर के साथ वो हुस्ने सलूक करे, अपने शौहर की इज्जत करे, उसका एहतराम करे,
اس کی تکریم کرے، اس کی اہانت سے بچے، اس کی توہین کرنے سے بچے، اس کو ناراض کرنے سے اور غصہ دلانے سے بچے، اور اس کو راضی رکھنے کی، خوش رکھنے کی کوشش کرے۔ یہ ایک شوہر کا حق ہے۔ تو بیوی کے لیے واجب ہے کہ کوئی ایسا کام نہ کرے جس سے اس کا شوہر ناراض ہوتا ہو، جس سے اس کا شوہر غصہ ہوتا ہو، اسے تکلیف ہوتی ہو۔ بیوی کوئی ایسا کام نہ کرے جس میں اس کے شوہر کی توہین ہو۔ بیوی کوئی ایسا کام نہ کرے جو شوہر کے خلاف ادب اور خلاف احترام ہو، بلکہ شوہر کا احترام کرنا، اس کی تکریم کرنا، اس کو خوش رکھنا، یہ بیوی کے اوپر واجب ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایما امرأۃ ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنہ۔ یہ حسن درجے کی روایت ہے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی بھی عورت اگر اس کی وفات اس حالت میں ہوتی ہے کہ اس کا شوہر راضی ہے، اس کا شوہر اس سے خوش ہے، تو ایسی عورت کے لیے یہ بشارت اور خوشخبری ہے کہ ایسی عورت جنت میں داخل ہوگی۔ تو شوہر کا بیوی سے خوش رہنا، بیوی کا اپنے شوہر کو خوش رکھنا اتنی عظیم اور اتنی اہم عبادت ہے کہ جس پر کی بیوی کو جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ اور اس کے مقابلے میں شوہر کو ناراض کرنا یہ اتنا ہی عظیم اور اتنا ہی بڑا گناہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سلسلے کی ایک اور حدیث سنیے، جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی عورتوں کے کچھ اوصاف بتائے ہیں۔ جو عورتیں جنت میں جائیں گی ان کے کچھ اوصاف کا ذکر کرتے ہوئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نساؤکم من اہل الجنہ، تمہاری وہ عورتیں جو جنت میں جائیں گی وہ کون ہوں گی؟ الودود الاعود علی زوجہا، محبت کرنے والی بیویاں، محبت کرنے والی، اپنے شوہروں سے محبت کرنے والی عورتیں، الاعود علی زوجہا، اگر ان کے شوہر ان سے ناراض ہو جائیں یا وہ اپنے شوہر سے ناراض ہو جائیں وہ بیویاں، تو وہ اپنے شوہروں کی طرف لوٹنے والی عورتیں۔ اگر کسی بات کی وجہ سے دونوں کے درمیان کوئی اختلاف ہو جاتا ہے، شوہر ناراض ہو جاتا ہے یا بیوی ناراض ہو جاتی ہے، تو وہ بیوی جنت میں داخل ہوگی جو اپنے شوہر کی طرف لوٹ جاتی ہے، جلدی سے مراجعہ کر لیتی ہے۔ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اذا غضب، اگر اس کا شوہر ناراض ہو جاتا ہے، جاءت حتی تضع یدہا فی ید زوجہا، اگر اس کا شوہر کسی وجہ سے ناراض ہو جاتا ہے اس سے، تو وہ اپنے شوہر کے پاس آتی ہے، اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ میں رکھ کر کے کہتی ہے واللہ لا اذوق غمضا حتی ترضا، اللہ کی قسم جب تک آپ مجھ سے راضی نہیں ہو جائیں گے، جب تک آپ خوش نہیں ہو جائیں گے، تب تک میں سوؤں گی نہیں، تب تک میں نیند نہیں لوں گی۔ اسے اپنے شوہر کو راضی کرنے کی اتنی فکر ہوتی ہے کہ اگر کسی بات پہ اس کا شوہر ناراض ہو جائے تو اس کا یہ برتاؤ ہوتا ہے کہ اپنے شوہر کے پاس وہ لوٹ کے آتی ہے اور کہتی ہے جب تک آپ مجھ سے راضی نہیں ہو جائیں گے تب تک میں سوؤں گی نہیں۔ اس کو اتنی فکر ہوتی ہے اپنے شوہر کو راضی کرنے کی۔ تو شوہر کو راضی رکھنا، اس کو خوش رکھنا، اس کی ناراضگی سے بچنا، یہ بیوی کے اوپر واجب ہے۔ اس سے پہلے کے درس میں ہم نے ایک حدیث سنائی تھی آپ کو، وہ حدیث کی اس حدیث کے اندر ہم نے بتایا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو طرح کے لوگوں کا ذکر کیا جن کی نمازیں قبول نہیں ہوتی ہیں۔ تقریباً اسی معنی کی ایک اور حدیث ہے جس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ثلاثۃ لا تجاوز صلاتهم آذانهم،
کہ 3 طرح کے لوگ ایسے ہیں جن کی نمازیں ان کے کان سے اوپر نہیں جاتی ہیں، یعنی نمازیں قبول نہیں ہوتی ہیں، اور ان 3 طرح کے لوگوں میں سے ایک وہ عورت ہے وَامْرَأَةٌ بَاتَتْ وَزَوْجُهَا سَاخِطٌ، ایسی عورت کہ وہ اس حال میں رات گزارے کہ اس کا شوہر اس پر ناراض ہو، ایسی عورت کی نماز قبول نہیں ہوتی ہے جب تک اس کا شوہر اس سے راضی نہ ہو جائے۔ تو شوہر کی رضامندی کی یہ اہمیت ہے۔ اسی طرح سے شوہر کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے، اس کے جذبات کا بیوی کو خیال رکھنا ہے، کس بات سے شوہر خوش ہوتا ہے، کون سی بات اسے ناگوار لگتی ہے، کس بات سے وہ ناراض ہوگا، ان باتوں کا خیال رکھنا ایک بیوی کے اوپر واجب اور ضروری ہے، اور اس کے جذبات کا خیال رکھنا یہ اس کے اوپر واجب ہے۔ میں آپ کو یہاں پر ایک واقعہ چھوٹا سا سنانا چاہوں گا، ایک صحابی اور ایک صحابیہ کا، جس میں آپ دیکھیں کہ ایک بیوی اپنے شوہر کے جذبات کا کس طرح سے خیال رکھ رہی ہے۔ صحیحین کی روایت ہے، صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے، جس میں ایک لمبا واقعہ ذکر کیا گیا ہے۔ ایک صحابی تھے ابو طلحہ، ان کی بیوی تھی ام سلیم، ان کے پاس ایک لڑکا تھا جس کا نام تھا عمیر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت لاڈ کیا کرتے تھے اس بچے سے۔ بعض روایتوں میں آیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جو حدیث ہے یا عمیر ما فعل النغیر، یہ حدیث اسی بچے کے سلسلے میں ہے۔ تو ابو طلحہ اور ام سلیم کے پاس ایک بچہ تھا چھوٹا سا۔ ایک دن کیا ہوا کہ ابو طلحہ باہر کسی کام سے گئے ہوئے تھے اور بچے کی وفات ہو گئی۔ بچے کا جنازہ گھر میں رکھا ہوا ہے۔ ابو طلحہ جب شام میں لوٹ کر کے آئے تو یہاں پر دیکھیے کہ ام سلیم نے، جو ان کی زوجہ تھی، انہوں نے اپنے شوہر کا کس طرح سے ان کے جذبات کا خیال کیا۔ گھر میں آتے ہی کوئی واویلا نہیں مچایا، یہاں تک کہ بیٹے کی وفات کی خبر بھی شوہر کو نہیں دیا، کچھ نہیں۔ شوہر ابھی کام سے لوٹا ہے، تھکا ہارا وہ ابھی باہر سے آیا ہے، اس کے سامنے کوئی ایسی بات نہیں کہنی ہے جس سے کہ اس کا سکون گھر میں آتے ہی غارت ہو جائے۔ پہلے انہوں نے شوہر کو کھانا پیش کیا، شوہر نے کھانا کھایا، پھر حدیث کے الفاظ ہیں کہ انہوں نے اپنے شوہر کے لیے بناؤ سگھار کیا، یہاں تک کہ دونوں کے درمیان تعلقات بھی قائم ہوئے۔ اس کے بعد جب وہ مطمئن ہو گئے ان کے شوہر، پھر انہوں نے اپنے شوہر سے کہا، یہ انداز دیکھیے، انہوں نے کہا کہ اگر کسی کی کوئی امانت، اگر کسی سے آپ کوئی عاریہ کوئی چیز مانگ کر کے لائے ہوں، اگر وہ اس کو واپس مانگنے لگے تو آپ کیا کریں گے؟ انہوں نے کہا ہم اس کو لوٹا دیں گے راضی خوشی۔ انہوں نے کہا کہ اللہ رب العالمین نے جو ہمیں بیٹا دے رکھا تھا اس کی وفات ہو گئی ہے۔ پھر بہرحال وہ شوہر، ان کو جھٹکا لگا، انہوں نے کہا کہ اب مجھے بتا رہی ہو۔ پھر وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں دونوں گئے، پھر وہ لمبی حدیث واقعہ، ان کے پاس پھر بعد میں کئی اولادیں ہوئی، بعض روایتوں میں آتا ہے کہ 9 اولادیں ہوئی ان کی۔ تو یہاں پر محل شاہد یہ ہے کہ شوہر کے جذبات کا خیال ایک بیوی نے کس طرح سے کیا، کہ شوہر ابھی باہر سے تھکا ہارا کام کر کے واپس آیا ہے، پہلے اس کے آرام کا خیال کیا جائے، اس کی ضرورتوں کو پوری کیا جائے، جب وہ اطمینان اس کو ہو جائے اس کے بعد آرام کے ساتھ اس کو خبر دی جائے، اور خبر بھی کیسے انداز میں دی گئی۔ تو شوہر کے جذبات کا خیال رکھنا ایک بیوی کی ذمہ داری ہے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ شوہر گھر کے باہر سینکڑوں اور ہزاروں مسائل سے جوجھ رہا ہوتا ہے، اور جب وہ شام میں تھکا ہارا گھر پہ لوٹتا ہے تو بیوی کو اس بات کا کوئی خیال نہیں ہوتا۔ بہت ساری بیویاں، ساری تو ایسی نہیں ہوتی ہیں، لیکن بہت ساری بیویوں کے اندر یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے کہ ان کو شوہر کے جذبات کا کوئی خیال نہیں ہے۔ گھر میں ابھی شوہر نے قدم رکھا ہے اور بیوی نے
शिकायतों का पिटारा, घर पूरे दिन की परेशानियां और तकलीफें, अभी उसका एक पांव घर के बाहर है, एक उस घर के अंदर, वो सारा शुरू कर दिया। तो ये शौहर के जज्बात का ख्याल करना नहीं है। शौहर के जज्बात का, उसके आराम और इत्मीनान का, उसके सुकून का, बीवी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सुकून का जरिया बताया है। अब अगर कोई औरत बेसुकूनी का सबब बनती है तो फिर वो कैसी बीवी? उम्मे दर्दा एक सहाबिया हैं। उम्मे दर्दा, अबू दर्दा की जौजा, अबू दर्दा एक मारूफ सहाबी हैं। उनकी बीवी उम्मे दर्दा, इनकी रिवायतें सही मुस्लिम वगैरह के अंदर आई हैं। सही मुस्लिम के अंदर आप देखेंगे कि उम्मे दर्दा ने अपने शौहर से हदीसें रिवायत की हैं। जब वो अपने शौहर से हदीस रिवायत करती हैं तो वो ये नहीं कहती हैं कि मुझसे अबू दर्दा ने बयान किया, हद्दसनी अबू दर्दा नहीं कहती हैं, कहती हैं हद्दसनी सय्यदी, मेरे आका ने मुझसे हदीस बयान किया। यहां सय्यदी से मुराद अबू दर्दा हैं। आप देखिए अंदाजे तखातुब, अपने शौहर का जिक्र वो किस तरह से कर रही है। सईद इब्नुल मुसैयब एक मारूफ ताबई हैं। उनकी जौजा, उनकी अहलिया कहती हैं, उनका एक कौल बड़ा मारूफ है। वो कहती हैं कि मा कुन्ना नुकल्लिमु अज़वाजना इल्ला कमा तुकल्लिमुना उमराअकुम। जब उन्होंने बाद का जमाना देखा और बीवियों के हालात बदलने लगे और अपने शौहरों के साथ उनका जो मुआमला देखा उन्होंने, तो उन्होंने कहा कि हमारे जमाने में, यानी पहले हमारे जमाने में, हम अपने शौहरों से उसी तरह से बात करती थी, उनको उस तरह से मुखातब करती थी हम लोग जैसे तुम लोग अपने हुक्काम को मुखातब करते हो। जिस तरह के अलकाब का, एहतराम और इज्जत वाले अलकाब का इस्तेमाल करते हो अपने हुक्काम और बादशाहों के साथ बात करने के लिए, हम अपने शौहरों को उस तरह से मुखातब किया करती थी। तो इस तरह के बहुत सारे वाकयात आपको असलाफ की जिंदगी में मिल जाएंगे कि अपने शौहरों का वो किस तरह से एहतराम करती थी, उनकी किस तरह से इज्जत करती थी, उनके मशाइर का, उनके जज्बात का वो किस तरह से ख्याल करती थी। यहां पे एक मसला अभी जो मुझे याद आ रहा है वो ये कि कई दफा हिंदुस्तान में ये पूछा जाता है कि क्या कोई औरत, क्या कोई बीवी अपने शौहर को उसका नाम लेकर के पुकार सकती है कि नहीं। यहां पर जो मसला है वो मसला इफरातो तफरीद का है। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि ये चीज नाजायज है, शौहर का नाम ले लिया तो ये नाजायज काम हो गया। यहां तक कि बहुत सारे जाहिल तो ये तक समझते हैं कि अगर बीवी ने शौहर का नाम ले लिया तो उसका निकाह टूट जाएगा। यहां तक मैंने सुना है। तो ये चीजें गैर मुस्लिमों से आई हैं। तो ये तो एक पहलू हुआ। दूसरा पहलू वहीं पर यह है कि बहुत सारी औरतें ये समझती हैं कि अगर मैंने अपने शौहर को उसका नाम लेकर के नहीं बुलाया तो ये पिछड़ेपन की अलामत है। तो यहां पे इफरातो तफरीत है। जब जो सही बात है वो इन दोनों के दरमियान है। वो सही बात यह है कि असल मसला यह है कि शौहर की इज्जत करनी है, उसका एहतराम करना है। अब अगर आपके समाज और मुआशरे में शौहर का नाम लेकर के पुकारना खिलाफे एहतराम समझा जाता हो, तब शौहर का नाम आप ना लें, तब यह खिलाफे एहतराम होगा। और अगर आपके समाज और मुआशरे में ये चीज आम हो कि शौहर को उसका नाम लेकर के बुलाया जाता है, ये कोई मायूब चीज ना हो, तब उसका नाम लेकर के बुलाइए। हमारे समाज में, हिंदुस्तान में आमतौर से जितना मैंने देखा है कि आमतौर से बीवियां एहतरामन अपने शौहरों का नाम लेकर के नहीं बुलाती हैं। हमारे यहाँ नाम लेना उमूमी तौर से समाज में खिलाफे एहतराम, खिलाफे अदब समझा जाता है। अब ऐसे समाज में अगर आप हैं जहां पे शौहर का नाम लेकर के बुलाना खिलाफे एहतराम समझा जाता हो, वहां पर नाम लेकर के बुलाना यह खिलाफे एहतराम है, ये अदब और एहतराम के खिलाफ है।
ऐसी सूरत में आपके यहाँ शौहर को जिस तरह से पुकारा जाता हो, जिसको अदब और एहतराम और इज्जत समझा जाता हो, उस तरह से पुकारना चाहिए। जैसे जो है शौहर की कुन्नियत से बुलाना, अपने यहाँ आमतौर से शौहर को उसकी कुन्नियत से अबू फलान या फलां के अबू इस तरह से करके बुलाया जाता है और इसको एहतराम हमारे मुआशरे में समझा जाता है। तो अगर ऐसा किया जाता है तो ऐसा ही करना चाहिए, यही एहतराम है। और ये कोई हदारत और तमद्दुन और तहजीब नहीं है कि आपके यहाँ पूरा मुआशरा शौहर को उसका नाम लेकर के पुकारने को खिलाफ अदब समझ रहा हो और आप अपने आप को तरक्की पजीर साबित करने के लिए शौहर का नाम लेकर के पुकारें, ये कोई तहजीब और तमद्दुन नहीं है। तो बहरहाल इस मामले के अंदर वसत रास्ता इख्तियार करना चाहिए और शौहर का अदब और एहतराम किसमें है उस तरह से उसको मुखातब करना चाहिए। खुलासा ये है आज के दर्स का कि शौहर की इज्जत करना, उसका एहतराम करना, उसकी तकरीम करना, उसकी बेइज्जती करने से बचना, ये बीवी के ऊपर वाजिब है। जबकि हमारे समाज और मुआशरे में कई दफा और कई शक्लों में, कई सूरतों में बीवियां अपने शौहरों की तौहीन करती हैं। अगर कोई बीवी अपने शौहर की तौहीन करती है, उसको तकलीफ देती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जन्नत के अंदर जो हूरें उस आदमी के लिए हैं। जब कोई बीवी अपने शौहर को तकलीफ देती है, उसकी बेइज्जती करती है, तो वो हूरें कहती हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तुझे गारत करे, तुझे हलाक करे, ये आदमी तेरे पास कुछ दिनों के लिए अमानत है, हमारे पास लौट करके आने वाला है। तो अगर कोई औरत अपने शौहर की तौहीन करती है, उसकी बेइज्जती करती है, तो उस पर जन्नत की हूरें बद्दुआ करती हैं। और तौहीन की मैं समझता हूं सबसे बड़ी शक्ल जो है, जो कई दफा कई औरतों के अंदर पाई जाती है, शौहरों को गालियां देना, ऊट पटांग कुछ भी बोल देना, यहां तक कि गालियां देना। बहुत सारे ऐसे केसेस भी आते हैं जिसमें बीवी ने अपने शौहर को गाली दिया। एक शौहर जहां पर सबसे ज्यादा इज्जत का मुस्तहिक है, वो कौन सी जगह है? दुनिया के अंदर एक आदमी सबसे ज्यादा इज्जत की तवक्को कहां रखता है, या इज्जत का सबसे ज्यादा मुस्तहिक कहां पर है? अपनी बीवी के सामने। सबसे ज्यादा इज्जत का मुस्तहिक वो अपनी बीवी के सामने है। अब अगर उसकी बीवी उसकी बेइज्जती करती है, उसको गाली देती है, उसकी तौहीन करती है, या उसको गलत अंदाज से मुखातब करती है, या तकलीफ देने का कोई भी अंदाज इख्तियार करती है, तो ये बहुत अफसोस का मकाम है और इस पर वो गुनहगार है। ऐसी बीवियों को समझना चाहिए कि शौहर की इज्जत करना, उसका एहतराम करना, ये शौहर का हक है और ये इबादत है। अगर कोई औरत ऐसा करती है, अपने शौहर को राजी रखती है, तो वो इबादत कर रही है, उसे इसका अज्र मिलेगा और इसके बदले में उसे जन्नत की बशारत दी गई है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत अहम बातें, बहुत कीमती नसीहतें आपने हमें की। अल्लाह ताला से दुआ, अल्लाह ताला हम तमाम को इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह शेख का ओपनिंग कमेंट मुकम्मल हुआ। अब वक्त है आपके सवालात का। आपके सवाल के लिए हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है और हमारा फिलहाल स्टूडियो भी फुल दिखा रहा है। तो जो भाई बहन ऐड होने की कोशिश कर रहे हैं वो थोड़ा सा वेट कर लें। जैसे जैसे लोग यहाँ से सवालात करके जो है यहाँ से रिमूव होंगे, तो आप इंशाल्लाह कोशिश कीजिएगा तो आप ज्वाइन हो जाएंगे। तो चलिए सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। शेख अगर आपकी इजाजत हो तो सवालात लेना शुरू करते हैं हम लोग। जी बिल्कुल जी, जज़ाकल्लाहु खैर। तो आज के हमारे सबसे पहले गेस्ट है यासीन भाई। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल शेख मोहतरम से पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख एक सवाल है कि जो आज के फैशन के दौर में जो सॉक्स पहने जाते हैं वो टखनों से नीचे होते हैं, शॉर्ट मोजे होते हैं, तो शेख लोगों को देखा जाता है कि वो लोग उसी पर भी मसा करते हैं, तो उसका उस मोजे पर मसा करना क्या सही होगा? जी वाज़ेह है। भाई का जी सर। सवाल ये है कि
آج کے زمانے میں جو موزے پہنے جاتے ہیں انہوں نے باقاعدہ طور سے فیشن کا بھی ذکر کیا، تو کیا ان موزوں پر مسح کرنا جائز ہے کہ نہیں؟ دیکھیے، پاؤں میں جو چیزیں ہم پہنتے ہیں وہ 3 طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ ایک تو حدیث میں خف کا ذکر آیا، خف عربی کا کلمہ ہے خف۔ خف مطلب چمڑے کا موزہ۔ پہلے زمانے میں چمڑے کا موزہ لوگ پہنتے تھے، وہ موٹا ہوتا تھا۔ اس زمانے میں بھی کئی جگہوں پر چمڑے کا موزہ لوگ استعمال کرتے ہیں، یا اس کی جگہ پر اسی جیسا، اسی سے ملتا جلتا پلاسٹک، اوپر ریگزین ہوتا ہے، نیچے کپڑا وغیرہ ہوتا ہے، موٹا ہوتا ہے وہ، تو وہ بھی خف کی طرح سے ہوتا ہے۔ تو ایک تو پاؤں کو ہم خف سے ڈھکتے ہیں، موٹے موزے سے۔ دوسرا، پاؤں کو ہم بوٹ سے ڈھکتے ہیں بہت سارے لوگ، جیسے جو خاص طور سے فوجیوں کا جو بوٹ ہوتا ہے، وہ جوتا جو لمبا ہوتا ہے، اوپر ٹخنے کو ڈھکے ہوتا ہے، تو اس سے بھی وہ بھی پاؤں میں پہنا جاتا ہے اور اس سے بھی پاؤں کو ڈھکا جاتا ہے۔ تیسری قسم جس سے ہم پاؤں کو ڈھکتے ہیں وہ ہے موزہ، جس کا آپ نے ذکر کیا، باریک کپڑے کا موزہ، جس کو کہ جو ہے جورب کہا جاتا ہے عربی زبان میں۔ تو ان 3 چیزوں سے پاؤں کو ڈھکا جاتا ہے۔ اب جہاں تک مسح کرنے کا مسئلہ ہے اس پر، تو مسح کرنا ہر اس چیز پر جائز ہے جس سے ہم اپنے پاؤں کو ڈھکتے ہیں۔ ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ بعض صحابہ کرام سفر میں گئے تو وہاں پر موسم ٹھنڈا تھا بہت زیادہ، تو وضو کرنے میں انہیں بہت دقت ہوئی، پریشانی ہوئی۔ جب لوگ واپس آئے مدینہ تو انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت کیا کہ اس طرح کا مسئلہ ہمارے سامنے پیش آیا تھا، ٹھنڈک بہت زیادہ تھی اور ہمیں وضو کرنے میں دقت ہو رہی تھی۔ تو فَأَمَرَهُمْ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم أَن يَمْسَحُوا عَلَى الْأَصَائِبِ وَالتَّسَاخِينِ، یہ الفاظ ہیں حدیث کے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کیا کہا کہ اگر پگڑی باندھے ہوئے ہو تو اس پر مسح کر لو، اور اگر پاؤں میں گرمی حاصل کرنے کے لیے کوئی چیز پہنے ہو تو اس پر مسح کر لو۔ تساخین ان تمام چیزوں کو کہتے ہیں جنہیں گرمی حاصل کرنے کے لیے ہم پاؤں میں پہنتے ہیں۔ اب اس میں موزہ، جو موجودہ زمانے کا موزہ ہے وہ بھی داخل ہو گیا، جو موٹا موزہ ہوتا ہے وہ بھی داخل ہو گیا، اگر بوٹ ہے تو وہ بھی داخل ہو گیا، یہ تمام چیزیں اس میں داخل ہو گئیں۔ تو آپ اصل یہ دیکھیے کہ پاؤں میں اگر وہ چیز آپ پہنے ہوئے ہیں اور ٹخنوں تک وہ چیز آپ کے پاؤں کو ڈھکے ہوئے ہے، ظاہر ہے وضو میں ہم کو ٹخنوں تک دھونا ہوتا ہے، ٹخنوں سمیت، اگر وہ چیز ٹخنوں تک آپ کے پاؤں کو ڈھکے ہوئے ہے تو اس پر مسح کرنا آپ کے لیے جائز ہے۔ یہ قید نہیں ہے کہ وہ موزہ موٹا ہو یا موزہ پتلا ہو یا موزہ جو ہے صحیح سالم ہو، پھٹا ہوا نہ ہو، یا موزے سے پاؤں جھانک نہ رہا ہو یا پانی اندر نہ جاتا ہو، ایسی کوئی قید نہیں ہے۔ ہر وہ چیز جو پاؤں میں جی میں بات کمپلیٹ کر لوں، دو لائن جی دیکھیں، اس کی وجہ کیا ہے کہ موزوں پر جو مسح کرنے کی علت ہے، جو اس کا سبب ہے، جو حکمت ہے، وہ یہ ہے کہ اس کو اتارنے میں مشقت ہے۔ شریعت نے اس کو مشقت شمار کیا ہے کہ اگر ہم پاؤں میں کوئی چیز پہنے ہیں، اس کو اتارے، پاؤں دھوئیں، دوبارہ پہنے، اس کو مشقت ہماری شریعت نے مانا ہے۔ تو گویا کی خف جیسی اگر کوئی بھی چیز ہے تو اس کو اتارنے میں مشقت ہے۔ تو ہر وہ چیز جو آپ کے پاؤں کو ٹخنوں تک ڈھکے ہوئے ہے، اس پر مسح کرنا آپ کے لیے جائز ہے۔ جی یاسین بھائی، یاسین بھائی آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ ایک ٹخنے ننگے ہوتے، ایسے موزے ہوتے، اس پر مسح نہیں ہوگا کیا؟ اب میں نے بتایا موزوں پر مسح کرنے کے کئی شروط ہیں، ان شرطوں میں سے ایک شرط یہ ہے کہ اتنی جگہ پاؤں کا اتنا حصہ ڈھکا ہوا ہونا چاہیے جتنے حصے کو دھونا واجب ہے۔ تو ٹخنے کو دھونا واجب ہے، لہذا ٹخنے کا ڈھکا ہونا ضروری ہے۔ موجودہ زمانے میں ایک موزہ جو آتا ہے ہاف،
جو ٹخنے کے نیچے ہوتا ہے اس پر مسح کرنا جائز نہیں ہے, ٹخنا ڈھکا ہونا چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے, اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل یہ ہے کہ اگر ٹخنا آپ کا کھلا ہوا ہے تو ظاہر ہے جو حصہ کھلا ہوا ہے اس پر تو مسح کر نہیں سکتے. اگر مسح کی اجازت اسی لیے ہے کیونکہ وہ ڈھکا ہوا ہے, تو جو حصہ کھلا ہوا ہے اس پر تو آپ مسح کر نہیں سکتے, اس کو تو دھونا ہوتا ہے. اب پاؤں کا بعض حصہ ڈھکا ہوا ہے, جو ڈھکا ہوا ہے اس کو دھل نہیں سکتے, جو کھلا ہوا ہے اس پر مسح نہیں کر سکتے. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ بعض حصے کو مسح کرو, بعض کو دھو, جبکہ الجمع بین المسح والغسل یہ نہیں ہے. یعنی ایک ہی پاؤں میں آدھا مسح کرو آدھا دھو, ایسا نہیں ہے. یا تو آپ مسح کریں گے یا تو دھوئیں گے. اور اگر ٹخنا کھلا ہوا ہے تو اس سے یہ لازم آئے گا کہ آپ بعض حصہ مسح کر رہے ہیں بعض حصہ دھو رہے ہیں, جو کہ جائز نہیں ہے. لہذا ٹخنا ڈھکا ہونا چاہیے موزے سے. جی جزاک اللہ خیر شیخ, بارک اللہ فیکم. جی یاسین بھائی, امید ہے جواب مل گیا ہوگا آپ کو. جزاک اللہ فیکم. ویاکم ویاکم, بارک اللہ. اس کے بعد اگلے گیسٹ ہے جہانگیر بھائی, میں آپ کو ایڈ کراؤں, آپ اپنا سوال پوچھیں. جی بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. جہانگیر بھائی, آپ کو آواز نہیں آ رہی ہے ہماری؟ جی میرے کو آپ کی آواز میرے موبائل سے نہیں آ رہی, لیکن میں آپ کو ٹی وی سے سن سکتا ہوں. ہاں تو اصل میں آپ دونوں جگہ چالو رکھے نا, اس کے لیے ایسا ہو رہا ہے. فرمائیے, جلدی سے سوال بول دیجیے اپنا. تو جی میرا شیخ صاحب سے سوال یہ ہے کہ میرے نکاح کو لے کر ہے. جی جی میں نے جب نکاح کیا تھا تو جو قاضی نے میرا نکاح پڑھوایا تھا, اس قاضی نے جب نکاح کا ایک پہلو ہوتا ہے جس میں پوچھا جاتا ہے عورت سے اور آدمی سے کہ آپ کو قبول ہے قبول ہے قبول ہے, تب قاضی نے صرف مجھ سے پوچھا تھا کہ آپ کو قبول ہے, تو میں نے کہا تھا قبول ہے. بس قاضی نے مجھ سے ایک دفعہ پوچھا تھا کہ قبول ہے, تو میں نے کہا تھا قبول ہے. لیکن میری زوجہ سے قاضی نے نہیں پوچھا کہ آپ کو قبول ہے یا نہیں ہے, بس مجھ سے پوچھا کہ قبول ہے. بعد میں جو نکاح کا خطبہ ہوتا ہے وہ خطبہ بھی نہیں دیا تھا, بس دعا کی تھی. تو اس سے کیا نکاح ہو گیا؟ مجھے بس اس بات کا ٹینشن ہے, میں پچھلے 3 دن سے آپ کے کانٹیکٹ میں ہوں لیکن ہو نہیں پا رہا ہے. تو پلیز ذرا اس سوال کی رہنمائی فرمائیے آپ. کوئی مسئلہ نہیں جہانگیر بھائی, انشاءاللہ آپ کو جواب مل جائے گا. جی شیخ بھائی کے 2 سوالات ہیں. ایک تو یہ کہ ان کا خطبہ نکاح نہیں پڑھایا گیا, دوسرا یہ کہ ان کی بیگم سے یعنی ان کی زوجہ سے پوچھا نہیں گیا کہ بھئی آپ کو قبول ہے کہ نہیں. دیکھیے جہانگیر بھائی, آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, اور بہت اچھا ہوا جو ہم سے رابطہ ہو گیا آپ کا. 2-3 باتیں اس میں ہیں, آپ ان کو سمجھیے ایک دم شارٹ میں. پہلی بات تو یہ کہ شادی میں جس طرح سے مرد کی رضامندی ضروری ہوتی ہے اسی طرح سے عورت کی رضامندی بھی ضروری ہے. لیکن یہ جو رضامندی لینے کا پروسیس ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ جب نکاح پڑھانا ہوگا تو اب قاضی صاحب جائیں گے اور اس لڑکی سے پوچھیں گے کہ راضی ہو کہ نہیں راضی ہو. کیونکہ جب لڑکی راضی ہو تبھی نکاح پڑھانے کے لیے آپ لوگ بیٹھیے, تو لڑکی سے اس کی رضامندی پہلے پوچھا جائے گا اور یہ رضامندی اس کا ولی لے گا. لڑکی کا جو بھی ولی ہے, اس کا باپ یا جو بھی اس کا ولی ہے, وہ رضامندی لڑکی سے اس کا ولی پہلے ہی لے گا. یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پہلے لینا ضروری ہے کہ جب شادی کا فنکشن شروع ہو گیا, اب نکاح پڑھانے کا موقع آیا, پہلے آپ نے لڑکی سے اس کی مرضی نہیں جانی ہے. اب جب سارا کچھ ہو گیا, نکاح پڑھانے جا رہے ہیں, ایسی صورت میں آپ کو فکر ہو رہی ہے کہ لڑکی کی اجازت لے لی جائے. اب لڑکی اگر راضی نہیں بھی ہے
अब वो देखेगी घर पे बारात आई हुई है, सारे मेहमान रिश्तेदार आए हुए हैं, अब मैं मना कैसे करूं? तो लड़की ना चाहते हुए भी इजाजत दे देगी, जबकि उसमें उसकी रजामंदी शामिल नहीं है। इसलिए लड़की की रजामंदी लेने का जो मुनासिब वक्त है वो ये सब प्रोसेस से पहले, यहां तक कि जब वो शादी का पैगाम, शादी तय किया जाए, उसी वक्त लड़की से उसकी रजामंदी ली जाएगी और ये रजामंदी उसका जो वली है वो उससे लेगा। जब लड़की राजी हो जाएगी तभी मामला आगे बढ़ाया जाएगा। अगर लड़की राजी नहीं है तो मामला आगे नहीं बढ़ाया जाएगा। और जब लड़की राजी हो गई, उस वक्त उसकी शादी तय हो गई, अब निकाह पढ़ाया जाने लग रहा है, तो उस वक्त काजी का जाकर के पूछने का कोई मतलब नहीं है। ये जहालत है, मैं इसको जहालत कहूंगा, जो अपने हिंदुस्तानी मुआशरे में बहुत शिद्दत के साथ राइज है कि काजी, यहां तक कि इसमें शरीयत के अहकाम की धज्जियां भी उड़ाई जाती हैं। बहुत सारे काजी तो ठीक है पर्दे में जाकर के पूछते हैं, पर्दे के आड़ से, बहुत सारे सामने जाकर के पूछते हैं। भाई काजी के पूछने का क्या मतलब है? काजी कौन होता है? इजाजत लेने वाला। इजाजत उसका बाप लेगा, उसका वली लेगा, और जब लड़की इजाजत देगी तभी उसकी शादी तय की जाएगी, तभी निकाह की महफिल सजाई जाएगी। अब जब निकाह पढ़ाने जा रहे हैं उस वक्त इजाजत लेने का क्या मतलब है? तो अगर लड़की की इजाजत पहले से है, उसके बाप ने या उसके वली ने ले रखा है, जो कि जरूरी है, तभी उसकी शादी तय की जाएगी और निकाह पढ़ाया जाएगा। और जब उसकी इजाजत ले ली गई तो अब उससे जाकर के इजाजत लेने का कोई मतलब नहीं है। तो लिहाजा ये बात आप अपने जहन से निकाल दीजिए कि काजी का जाकर के उसकी इजाजत लेना ये निकाह का हिस्सा है, ये निकाह का हिस्सा नहीं है। उसकी इजाजत पहले ली जाएगी। दूसरी एक बात आपने और अपने सवाल में कही कि कबूल है, कबूल है, कबूल है, 3 बार। ये भी एक जहालत है जो पूरे हिंदुस्तान में राइज है। बहुत सारे मैंने पढ़े लिखे लोगों को भी देखा है ये करते हुए कि वो निकाह में बाकायदा 3 बार कबूल करवाएंगे। अरे भाई, वो एक अक्द है, आपने ईजाब किया, सामने वाले ने कहा मुझे कबूल है, बात खत्म। अब वो 3 बार अगर आप कह रहे हैं 3 अदद में, उसकी क्या दलील है? क्या एक बार में निकाह नहीं हुआ? एक बार में बात पक्की नहीं हुई? जैसे आप कोई एग्रीमेंट करते हैं किसी के साथ, निकाह भी अक्द है, जैसे बहुत सारे दुनिया के अंदर और उकूद आप करते हैं, तो क्या उसमें आप 3 बार बोलते हैं? तो निकाह के कबूल करने के लिए 3 बार कहना और ये समझना कि ये शरीयत है, ये सरासर जहालत है। एक बार उसने कहा कबूल है, बात खत्म, ठीक है। तो ये 2 मोटी मोटी चीजें आपके सवाल में थी, जिसके बारे में शायद आपको कंफ्यूजन था। आप अपना कंफ्यूजन दूर कर लीजिए, आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए और आपको कोई बेचैनी नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी बीवी से उसके वली ने पहले रजामंदी लिया हुआ था तो निकाह के वक्त उससे पूछने का कोई मतलब नहीं बनता है। जी, खुतबे निकाह का भी थोड़ा सा बता दे शेख। जी, हाँ जी, सॉरी, इन्होंने खुतबे निकाह के बारे में भी कहा कि काजी ने जो निकाह खा था उसने खुतबे निकाह भी नहीं पढ़ा। देखिए, निकाह का खुतबा जो है, खुतबतुल हाजा, ये मसनून है, ये वाजिब नहीं है। उसको पढ़ना चाहिए था, उस पर अज्र मिलता है। ये वाजिब नहीं है, ये सुन्नत है। अगर उसने नहीं पढ़ा है तो निकाह हो गया, उससे निकाह पर कोई असर नहीं पड़ेगा। उसने एक सुन्नत काम छोड़ दिया, लेकिन उससे निकाह पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। निकाह सिर्फ ईजाबो कबूल का नाम है। मैंने अपनी बेटी की शादी आपसे मैं कर रहा हूं, हाँ मुझे कबूल है, निकाह हो गया। जज़ाकल्लाहु खैर शेख। जी जहांगीर भाई। जहांगीर भाई, आपको आवाज आ रही है हमारी? जी, आपकी आवाज आ रही है, लेकिन मेरा एक और छोटा सा सवाल है, अगर आप इजाजत दो तो वलीमे के लिए। मैं बाहर सऊदी मुल्क में रहता हूँ, मेरी शादी होके मैं तुरंत वापस आ गया था, तो मैंने वहां पे वलीमा नहीं किया था, तो थोड़ा सा मेरे को ताखिर हो गया कि उस चीज में मैं बाद में वलीमा कर सकता हूँ। बस ये आखिरी मेरा सवाल है, बस इतना सा आप जवाब दे दीजिए। आप वलीमा कर लीजिए, कुछ दोस्तों की दावत कीजिए, बुलाइए, वलीमा कर लीजिए। वलीमा वाजिब है, अगर आपको उसी वक्त करना चाहिए, लेकिन अगर आपने नहीं किया है तो कर लीजिए।
ٹھیک ہے جہانگیر بھائی؟ ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. میں آپ کو ہٹا رہا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم بھی آپ کا کوئی سوال رہے تو آپ ضرور آئیے گا. اگلے گیسٹ ہے ام عائشہ، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھ سکتی ہیں. جی سسٹر ام عائشہ، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. آپ میوٹ ہے سسٹر، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے، اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سسٹر بولیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سسٹر بیک گراؤنڈ میں آپ کے جو ٹی وی چل رہا ہے تو اس کو بند کر دیجیے، تھوڑا سا میوٹ کر دیجیے. فون پہ تو نہیں آ رہی ہے لیکن میں ٹی وی سے سن سکتی ہوں آپ کو. میں آپ کو میرا سوال کر دوں گی انشاءاللہ. جی بولیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ جی سسٹر عائشہ فرمائیے، کیا سوال ہے آپ کا؟ نہیں آ رہی آپ کی آواز. ٹھیک ہے، میں آپ کو ریموو کر رہا ہوں چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے اور بہت سارے بھائی بہن ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. تو اگلے گیسٹ ہیں ہمارے محمد تسلیم الدین، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال پوچھیں. جی محمد تسلیم الدین بھائی، آپ کو آواز آ رہی ہے ہماری؟ میوٹ ہے آپ. جی اس کے بعد ایس ایف، آپ اپنے آپ کو انمیوٹ رکھیے گا اور فوراً سوال پوچھیے گا. جی تسلیم الدین بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی شیخ، میرا سوال ہے میت کو قبر میں رکھنے کا طریقہ کیا ہے؟ کیا سر پہلے قبر میں داخل کیا جائے گا یا پیر؟ دلیل کے ساتھ وضاحت کریں. ٹھیک ہے. میت کو داخل کرنے کا طریقہ اس سے پہلے بھی بات ہو چکی ہے. اپنے ہندوستان میں آپ میت کو جنوب کی جانب سے، دکھن کی جانب سے داخل کریں. اس کا یہ جو دایاں پہلو ہے وہ قبلہ کی طرف ہوگا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے سر داخل کیا جائے گا. تو اس طرح سے آپ میت کو داخل کریں گے اور اس کو قبر کے اندر جب آپ لٹائیں گے تو دائیں پہلو اس کو کر دیں گے. بہت سارے فقہاء نے کہا مکمل دائیں پہلو، اور بہت سارے فقہاء نے کہا کہ جو ہے اس کو تھوڑا سا قبلہ کی رخ کر دیں گے. تو پیر کی جانب سے داخل کریں گے پہلے سر؟ جی پیر کی جانب سے پہلے سر داخل کریں گے، اس طرح کا کوئی؟ جنوب کی جانب سے داخل کریں گے. جی جی ٹھیک ہے. تسلیم الدین بھائی، آپ کو بات سمجھ میں آئی؟ جی شیخ، یہ تو بات تو سمجھ میں آ گئی شیخ کی جو پیر کی جانب سے ہے یعنی سر داخل کرنا ہے پہلے. جی جی بالکل. تو سر قبر کے اندر تو پہلے سر داخل ہو رہا تھا، اس کی تو دلیل شیخ؟ بھائی اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو داخل کیا گیا، صحابہ کرام اسی طرح سے داخل کرتے تھے. حدیث روایت آپ رہیں انشاءاللہ تسلیم الدین بھائی، روایت انشاءاللہ ہم آپ کو بتاتے ہیں. اگلے گیسٹ ہے ایس ایف، اور اس کے بعد انشاءاللہ میں ابو ارباز آپ کو لوں گا. تو آپ لوگ تیار رہے، بالکل وقت ہمارا ضائع نہ ہو. جی ایس ایف، آپ اپنا سوال پوچھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ بہت سال پہلے شوہر کو بنا اجازت لیے ان کے پیسوں سے زیور خریدی تھی، اور جب پتا چلا کہ یہ غلط ہے تو میں چھوڑ دی. جب آپ کے اسٹریم میں آئی تو آپ نے کہا کہ شوہر سے معافی مانگنا ہے اس بات کی.
तो मैंने शौहर से माफी मांगी और जेवर उनको वापस कर दी। तो शौहर कुछ महर अदा करना था मेरा, तो शौहर बोले ठीक है मैं तुमको माफ कर दूं, मगर ये पैसे ये जेवर है ना महर में अदा कर लो। क्या ये सही होगा? ठीक है शेख, आप सवाल समझ पाए सिस्टर का? थोड़ा सा आप वाज़े कर दें। हाँ मैं बता देता हूँ शेख। सिस्टर ने सवाल ये किया है कि उन्होंने कुछ टाइम पहले अपने शौहर की इजाजत के बगैर उनके पैसों से इन्होंने जेवर खरीदा था, और फिर बाद में अल्हम्दुलिल्लाह अपनी स्ट्रीम जब उन्होंने सुनी और उनको पता चला कि उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, तो उन्होंने अपने शौहर को जाकर के बता दिया कि आपकी इजाजत के बगैर मैंने ये जेवर खरीदा था आपके पैसों से। उन्होंने उनसे माफी भी मांग ली, लेकिन शौहर ने कहा कि इस शर्त पर मैं माफ कर दूंगा कि इसको आप महर में ले लो, जो आपको जेवर जो आपने खरीदा था पैसे से, तो उसको आप अपना महर बना लो। जी दुरुस्त है, कोई हरज नहीं है। अगर आप दोनों इस पर राजी हैं मियाँ बीवी तो कोई हरज नहीं है। वो जो रकम जो जेवर आपने ले लिया है उसकी शौहर की इजाजत के बगैर उसको अगर वो महर बना रहा है और आप इस पर राजी हैं तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है, बना सकते हैं। जी जी सिस्टर, जज़ाकल्लाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया। इसके बाद अगले गेस्ट है अबू अरबाज, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछें। और इंशाल्लाह अबू अरबाज के बाद मैं ऐड करूंगा इंशाल्लाह मुस्लिम को। अस्सलाम वालेकुम शेख। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये था कि आजमाइश और अजाब को अजा में फर्क कैसे करें, यानी किसी पे कोई मुसीबत आ जाए तो वो पता कैसे लगाए कि वो आजमाइश है या अजाब? थोड़ा सवाल वाज़े करें शेख अरशद। शेख सवाल ये है कि किसी की आजमाइश या जो है उस पर अजाब है, ये कैसे पता लगेगा कि अगर कोई मुसीबत आई है तो ये आजमाइश है या अल्लाह का अजाब है? देखिए ये इसका ताल्लुक गैबियात से है। इस पर किसी भी आदमी को ये हक नहीं पहुंचता है वो किसी पर हुक्म लगाए कि तुम्हें फला परेशानी आई है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से अजाब है। ये दुरुस्त नहीं है किसी के लिए कहना। इसमें कोई शक नहीं है कि परेशानियां आपके किसी अमल की वजह से भी होती हैं, लेकिन परेशानियां आजमाइश के लिए भी होती हैं। बहुत सारे अंबिया और रसूलों पर, बहुत सारे अल्लाह ताला के नेक बंदों पर भी बड़ी बड़ी परेशानियां आई, तो क्या वो परेशानियां सब उनके बुरे अमाल की वजह से थी? वो परेशानियां आजमाइश के लिए भी आती हैं और परेशानियां आपके बुरे अमाल पर भी हो सकती हैं। लेकिन ये गैबी चीज है, किसी आदमी को ये हक नहीं है कि किसी और पर ये हुक्म लगाए कि तुम्हारे ऊपर जो फला परेशानी आई है ये तुम्हारे फला अमल की वजह से आई है। बात मेरी वाज़ेह है शेख? शेख आपसे एक सवाल ये था कि आप कॉल और व्हाट्सएप पे जवाब देते हो क्या सवालात के? शेख नसीम अली साहब। नहीं भाई, असल में शेख का हम लोग वक्त बड़ी मुश्किल से शेख हमें दे पाते हैं। शेख असल में शेख का अपना अलग से काम है, तो उसके लिए माजरत। मैं एक सेकंड शेख अरशद, मैं व्हाट्सएप पे मैं जवाब देता हूं और बकसरत देता हूं, जितनी इस्तिताअत होती है उतना देता हूं। बहुत सारे लोगों के पास नंबर मेरा फैला हुआ है, तो सारे सवालों के जवाब तो नहीं दे पाता हूं, और ये मेरे लिए बल्कि किसी के लिए मुमकिन नहीं है। इतने ज्यादा सवालात आते हैं, लेकिन जितना मुझसे मुमकिन हो पाता है सुबह से लेकर शाम तक, देर रात तक, कभी वॉइस मैसेज में, कभी लिख के मुख्तलिफ सवालों के जवाब देता रहता हूं, जितनी दे सकता हूं, जितना वक्त पाता हूं, तो वो भी करता हूं। लेकिन जो है आपके पास अगर कोई सवाल है तो डायरेक्ट यहाँ पूछ लें। जी असल में यही पूछेंगे ना आप, बेहतर है, क्योंकि मतलब कैसा होता है ना, आप अकेले नहीं है सवाल पूछने वाले, कई लोग हैं और हर कोई चाहता है कि उनके पास नंबर आ जाए और वो सवाल शेख से तलब करें, लेकिन ये शेख मुमकिन आप नहीं है। सुनिए शेख, आप 4-5 सवाल पूछने कहाँ देते हो? नहीं तो 4-5 सवाल दूसरे भाई बहनों के सवाल। आप 5 दिन लगातार ज्वाइन होइए इंशाल्लाह, 5 दिन लगातार मैं आपको ऐड करूंगा इंशाल्लाह। शेख 5 दिन ज्वाइन होंगे तो वो फिर से बढ़ जाते हैं। आपके 5 सवाल इंशाल्लाह हो जाएंगे इंशाल्लाह शेख। शेख वो फिर 5 दिन में 15 हो जाएंगे।
5 दिन में नहीं, 15 नहीं करवाना भाई। चलो शेख, जज़ाकल्लाह शेख, आपके इल्म में और इजाफा दे अल्लाह। आमीन आमीन। अस्सलाम इसके बाद वालेकुम अगले गेस्ट, रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद अगले गेस्ट को मैं ऐड कर रहा हूँ। जी, सालिम मोहम्मद को मैं ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख, मेरा ये सवाल है आपसे कि सुबह के फजर के बाद सूरह यासीन पढ़ना चाहिए, क्या हदीस में ऐसा है? नहीं, सूरह यासीन के सिलसिले में मुझे किसी ऐसी रवायत का इल्म नहीं है कि उसको सुबह पढ़ना चाहिए। सूरह यासीन कुरान का एक हिस्सा है, आपको जब भी तौफीक मिले आप उसको पढ़िए, लेकिन सुबह के साथ खास करने की ऐसी कोई दलील किसी दलील का इल्म नहीं है मुझे। शेख अगर इजाजत तो एक सवाल और कर लूं मैं? नहीं भाई, एक कीजिए काफी है, इसके बाद इंशाल्लाह हम लोग दूसरे सवालात ले लेते हैं। कल आइए इंशाल्लाह, कल 2 सवालात ले लेंगे आपके। जज़ाकल्लाह खैर शेख, दुनिया व आखिरत। जी जी, आमीन आमीन। इसके बाद अगले गेस्ट अबू यूसुफ को मैं ऐड कर रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम शेखन। वालेकुम अस्सलाम। शेख, मेरा सवाल था, जैसे हम लोग गल्फ से घर जाते हैं तो वहाँ पे अक्सर क्या होता है ना, असर का नमाज है ना बहुत ताखीर से होता है। जैसे सूरज गुरूब होने में आधी घंटा 40 मिनट ऐसा बाकी रहती है, तो मगर बहुत ताखीर से होती है। तो एक हदीस में आया है ना से एक ऐसा जमाना आएगा कि असर का जमात बहुत ताखीर से होगा, उस वक्त तुम लोग अव्वल टाइम पे नमाज पढ़ लो, ऐसा कुछ हदीस आया है ना, इसके बारे में थोड़ा। जी बिल्कुल, एक हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक ज़माना ऐसा आएगा कि जो उमरा और हुक्काम होंगे, जो ज़िम्मेदारान होंगे, वो नमाज़ों को ताख़ीर से पढ़ेंगे। तो सहाबे कराम ने पूछा तो फिर ऐसी सूरत में हम क्या करें? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि नमाज वक्त पर पढ़ लो, फिर उसके बाद जब वो अगर उनको दोबारा पाओ तो उनके साथ भी पढ़ लो। तो अगर वो बहुत ज्यादा इतनी ताखीर करते हैं कि बिल्कुल वक्त निकलने वाला होता है, तो आप लोग टाइम से उसको पढ़ लिया करें, और उसके बाद जो है जमात से भी उनके साथ, अगर जमात के पास आप मौजूद हैं तो जमात से भी पढ़ लेंगे, वो आपकी नफिल हो जाएगी। लेकिन सुनिए, अगर ये मतलब ताखीर इतनी ज्यादा है कि वो असर का जो वक्त होता है, एक होता है वक्तुल वजूब, एक होता है वक्तुल दरूरा, जो जब सूरज पीला पड़ने लगता है तो उसको वक्तुल दरूरा कहते हैं। तो असल तो उससे पहले पढ़ना है। अगर किसी इमरजेंसी में आप नहीं पढ़ सके तो उसके बाद भी पढ़ सकते हैं। तो अगर इतना ताखीर करते हैं कि वो सूरज के अंदर पीलापन आने लगता है, बिल्कुल गुरूब के करीब हो जाता है, तब आप ऐसा कीजिए कि आप पहले पढ़ लिया कीजिए। लेकिन अगर जैसे 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा कहीं पर लेट करते हैं तो उसकी वजह से आप जो है अलग जमात कायम मत कीजिए, इससे इख्तिलाफ और इंतशार होगा। जी वाज़ेह जी नहीं, जमात अलग कायम करने का मकसद नहीं है, बस जैसे असर का जब जमात हो जाता है ना शेख, तो उसके बाद में 15-20 मिनट के बाद में फिर मगरिब का अजान हो जाता है, इतना ताखीर होते हैं। ये कहाँ की बात कर रहे हैं आप? जी नेपाल के, नेपाल नहीं तो देखिए, अहनाफ के यहाँ हाँ जी बिल्कुल, हाँ जी, नहीं तो आप ऐसी मस्जिद का इंतखाब कर लीजिए जहाँ टाइम से असर की अजान होती है, टाइम से नमाज होती है, आप वहां जाकर पढ़ लिया कीजिए। अब शेख मसला ये हो जाता है ना, जो मेरा घर है जो गांव में है, अब उसमें एक ही मस्जिद है, आजू बाजू में कहीं भी अहले हदीस का मगर नहीं, तो फिर आप टाइम से नमाज पढ़ लिया कीजिए। जी, तो हम कभी कल, मेरा अमल यही होता है, हम कभी कल को अव्वल टाइम पे पढ़ लेते हैं और फिर जाकर जमात से पढ़ लेते हैं। शॉर्ट में ले लीजिए। इस मसले को बहुत ज्यादा खींचने की जरूरत नहीं है, जब असर का वक्त हो जाए आप नमाज पढ़ लिया कीजिए। जज़ाकल्लाह। जी,
کنفیوژن بھائی آپ کا ڈیوائس ناٹ کنیکٹڈ دکھا رہا ہے, آپ نے کہا ایڈ کر لیجئے, اور کل بھی میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا, تو آپ اپنا ڈیوائس کنیکٹ کر لیجئے, انشاءاللہ میں آپ کو ٹھیک ہے, آپ کا ڈیوائس کنیکٹ ہو گیا, میں آپ کو لے لوں. 1 منٹ خالی آپ ہولڈ کیجئے, میں وہ روایت شیخ جو بھائی نے ریفرنس مانگا تھا تسلیم الدین بھائی نے, وہ میں شیئر کر رہا ہوں یہاں پر. تو تسلیم الدین بھائی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, سنن نبی داؤد کی روایت ہے, اور حدیث نمبر ہے 3211. 3211. حدیث کے کچھ الفاظ بتائیں مجھے تھوڑا, میں حدیث ہی پڑھ رہا ہوں کہ ثم ادخلہ القبر من قبل رجلی القبر وقال هذا من السنہ. وہ روایت مجھے علم ہے لیکن میں 3211 ہے شیخ, سنن نبی داؤد, آپ شاملہ میں اگر سرچ کریں تو 3211 ڈال دیجئے. کوئی پرابلم ہے میرے یہاں شاید وہ نکلنے, وہ روایت مجھے علم ہے, میں وہ الفاظ بار بار ڈال کے تلاش کر رہا ہوں لیکن وہ سرچ نہیں کر رہا. بہرحال آپ ان کو جی عبداللہ ابن یزید, جی عبداللہ ابن یزید کی ہی روایت ہے, اور انہوں نے اس کو سنت بتایا, اور جب انہوں نے کہا من السنہ تو من السنہ کہنے کا مطلب ہے کہ یہ مرفوع حدیث ہے. اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہی ہے شیخ روایت؟ اصل میں موبائل اسکرین بہت چھوٹا ہے نا تو دکھ نہیں رہی مجھے. اچھا اچھا ٹھیک ہے, میں نے کوشش کی بڑا کرنے کی جتنا ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, امید ہے بھائی کو جواب مل گیا ہوگا, تسلیم الدین بھائی کو ریفرنس بھی مل گیا ہوگا. سنن نبی داؤد حدیث نمبر 3211 نوٹ کر لیجئے بھائی. اگلے گیسٹ ہے کنفیوژن, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ جو ہے اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. ہلو سر. بولیے سر, میرا کوشچن یہ ہے کہ اگر نیاز یا فاتحہ کرنا صحیح ہے یا غلط ہے؟ اگر صحیح ہے تو کیا آگے رکھ کے کر سکتے ہیں؟ نہیں. آپ کا نام بھائی شیخ, ایک خالی آپ کا نام؟ جی آپ کا نام نہیں بتایا بھائی آپ نے. فیض, FAIZ, فیض. اچھا فیض بھائی, ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام. وعلیکم السلام. کہتا ہے نا ہمارا طریقہ ہے لقاء کا کہ آپ جب بھی بات کریں کسی سے تو سلام کر کے بات کریں. تو جی شیخ آپ جواب دے سکتے ہیں. ہاں, انہوں نے نیاز فاتحہ کے بارے میں سوال کیا ہے. میرے بھائی, قرآن کریم یہ تلاوت کرنے کے لیے, اس پر غور فکر کرنے کے لیے, تدبر کرنے کے لیے, سمجھنے کے لیے, عمل کرنے کے لیے آیا ہے. اور یہ کھانے پر جو پڑھ کے خاص موقعوں پر خاص مناسبات پر سورہ فاتحہ پڑھ کے پھونکتے ہیں, اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. آپ خود ہی سوچئے, ایک کامن سینس سے سوچئے کہ اگر یہ چیز عبادت ہوتی, یہ چیز دین کا حصہ ہوتی, تو کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نہیں کیا تھا؟ دین کی چھوٹی چھوٹی باتیں, چھوٹے چھوٹے مسائل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے, صحابہ کرام نے ہم تک اس کو پہنچایا. تو اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا ہوتا, صحابہ کرام نے کیا ہوتا, تو کیا یہ بات ہم تک نہیں پہنچتی؟ تو کھانے پر فاتحہ پڑھنا اور وہ بھی خاص خاص موقعوں پر, یہ چیز ثابت نہیں ہے, یہ چیز بدعت ہے. آپ اس سے بچیے. آپ جہاں پڑھنا ہے سورہ فاتحہ نماز میں, وہاں پر نہیں پڑھیں گے لوگ. بغیر سورہ فاتحہ کے نماز نہیں ہوتی ہے, وہاں پہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھیں گے اور کھانے پر فاتحہ پڑھ کے پھونکیں گے. یہ بدعت ہے, یہ سراسر, اور یہ چیز جائز نہیں ہے. آپ اس سے بچیں. جزاک اللہ خیر. امید ہے کنفیوژن پہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. یس سر, تھینک یو. فیض بھائی بارک اللہ فیکم, بہت بہت شکریہ. نام بہت اچھا ہے آپ کا, کنفیوژن رکھنے کی کیا ضرورت تھی آپ کو. ٹھیک ہے, اس طرح کا نام رکھنا بھی جو ہے یہ تھوڑا سا شران محل نظر ہے. ایسا نام جس کا معنی غلط ہوتا تھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس پر نکیر کرتے تھے, اور کئی صحابہ کے نام آپ نے بدلے بھی. تو معنی کے نام کا معنی جو ہے اچھا ہونا چاہیے. اب کنفیوژن مطلب کیا ہوتا ہے, مطلب آدمی کیوں اپنے آپ کی طرف وہ کنفیوژن کو منسوب کرے؟ کنفیوژن کوئی اچھی چیز تو نہیں ہے. ہاں, تو یہ اس طرح کی چیزوں سے بچنا چاہیے. جی, ایک آخری گیسٹ کو لے کر کے ہم اسٹریم کے اختتام کا اعلان کر رہے ہیں, کیونکہ اس کے بعد فوراً ہمارا ایک تجوید کا جو کورس ہے اس کی کلاس ہے. تو شیخ آخری سوال ہم لوگ لے لیتے ہیں. یونس بھائی میں نے آپ کو ایڈ کیا, آپ اپنا سوال پوچھ لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ, دونوں سجدوں کے درمیان جب ہم بیٹھے ہوتے ہیں تو وہاں پہ رب اغفر لی بولنا فرض ہے کہ اس کو چھوڑ سکتے ہیں؟ جزاک اللہ.
जी शेख। नहीं, वहां पे वो जो है जिक्र वाजिब है, रब्बे फिरली बोलना ये वाजिब है। कई तरह के अल्फाज हैं किसी भी लफ्ज में बोलना, लेकिन वो वाजिब है। अल्लाहुम्मा फ़िरली वरहमनी वहदनी वआफ़नी वरज़ुक़नी, ये अल्फाज भी वारिद हैं, और रब्बे फ़िरली के अल्फाज भी वारिद हैं, तो वो जिक्र वाजिब है। जी शेख, तो कल परसों मुझे पता चला शेख कि मेरे वालिद और वालदा इतने साल तक बोलते ही नहीं थे शेख, मतलब सजदे से उठते फिर से चले जाते। कोई बात नहीं, इस पर आप अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए कि अब उनको पता चल गया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन जब उस पर मुआखजा नहीं करता है जहां पर आदमी नहीं जानता था, जाहिल था, उसको इल्म नहीं था, अब उनको पता चल गया, आगे इस पर अमल करें। जी बेहतरीन शेख, जज़ाकल्लाह खैर शेख। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत बहुत शुक्रिया शेख हमें वक्त देने के लिए, जज़ाकल्लाहु खैर। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेहतरीन हमारी स्ट्रीम चल रही है। अल्लाह ताला इसकी बेहतर जज़ा आपको, आपके घर वालों को आखिरत में दे। अल्लाह ताला इसको हम तमाम के लिए ज़ख़ीरा आखिरत बनाए, आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया शेख, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसके बाद मैं अपने तमाम नाज़रीन का शुक्रगुज़ार हूँ और उन भाइयों से, उन बहनों से माज़रत ख़्वाह हूँ जिन लोगों के सवालात नहीं हो पाए, चाहे गुलजार आलम हो, मूसा भाई हो, इसी तरह उम्मे आयशा, सरफराज और बशीर अहमद, इसी तरह इरफान सिसोदिया। आप इंशाल्लाह भाई, आप तमाम, और इसी तरह मुस्लिम भाई, आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि आप कल इंशाल्लाह स्ट्रीम में आएंगे। मैंने आपके नाम नोट कर लिए हैं, इंशाल्लाह कल आप आएंगे, मुझे नज़र आएंगे तो मैं इंशाल्लाह आपको ऐड करूंगा और पहले ऐड करने की मैं कोशिश करूंगा। इसी तरह कमेंट्स के भी लोगों से हम माज़रत ख़्वाह है कि आपके भी सवालात नहीं हो पाए। इंशाल्लाह कल चूंकि ओपनिंग कमेंट नहीं होगा तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि स्ट्रीम के भी और कमेंट्स के भी कुछ सवालात इंशाल्लाह हो जाए। तो आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी, 8 बजे हम आपके रूबरू होंगे। आप जरूर भी जरूर अपने साथ अपने दोस्तों, अहबाब, भाई बहनों, घर वालों को जरूर लाइएगा, हम आपका इंतजार करेंगे। मुझे दीजिए इजाजत। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।